मैंने अपना चैनल एक खोला पॉलिटिक्स एंड बिजनेस, पॉलिटिक्स जमहूरियत जो है पॉलिटिक्स एज पॉलिटिशियन ये सर्विस होती है, कारोबार नहीं होता। ये आपका कारोबार हो तो फिर आप सियासत में आए। ये तो पॉलिटिक्स दुनिया में वेस्ट में सियासत में लोग आते हैं वॉलंटियर करते हैं अपनी कम्युनिटीज को सर्व करने के लिए सियासत में आते हैं। पाकिस्तान में लोगों का कारोबार है सियासत लूटने के लिए आते। बिल्कुल ठीक है सर, जमहूरियत को कोई खतरा नहीं है, करप्शन को खतरा है। अच्छा सर एक चीज, पीपल्स पार्टी के और नून लीग के सियासतदान जो चैनलों में बैठते हैं उनकी करप्शन को खतरा है, मैं मानता हूं उनकी जो इन्वेस्टमेंट है उनको खतरा है। अब खुर्शीद साहब का एक रीसेंट एग्जांपल, ब्रीटर रीडर आज उनका एक फ्रंटमैन पकड़ा गया, उसने 1 अरब रुपए की करप्शन की उनके एक फ्रंटमैन ने। मैं यहां अमेरिका में 32 साल बैठ के सोचता हूं कि कोई शर्म हो यार, कोई एक कहते ना कहते यार अच्छा अच्छा। दूसरी एक बात, ये तो एक खुशीश है, और नून लीग वाले पाकिस्तान में पंजाबी सारे कह रहे हैं और चलो जी लुटदा सी कोई लांदा सी यार, बिल्कुल कहते हैं कि वो खाता है तो लगाता भी, चलो लुटदा सी कोई देंदा भी सी। बिल्कुल मतलब ये एक सोचे, एक मेरी समझ से बाहर है कि कौम के हालात क्या हैं। एक दूसरे को खोते बेच बेच के खिला रहे हैं आप, एक दूसरे को मेंढक खिला रहे हैं, दूध का गिलास खालिस पाकिस्तान से मिलना नामुमकिन हो चुका है। कैसी नमाजें हैं, कैसे रोजे हैं, मेरी समझ से बाहर है, मेरी समझ। अच्छा सर, हमारे एक व्यूअर्स को एक चीज आप क्लियर कीजिएगा, क्योंकि जब इमरान खान का पिछला दौरा हुआ आप भी वहां पे मौजूद थे, तो अपोजिशन की जानिब से एक इल्जाम लगाया गया कि इमरान खान ट्रंप से जब मुलाकात हुई तो इमरान खान वहां कश्मीर का सौदा कर कर आए, तो सर ये जो सौदा हुआ आपकी निगरानी में हुआ सर? ठीक है, मेरी नजर में कश्मीर का सौदा किस सेंस में, ये तो बातें करना तो आसान है मेरा मतलब, बड़ा बड़ा इन्होंने अभी याद है जिसकी बात कर रहे हैं कि ये जब कॉरिडोर में साथ चल रहे थे डोनाल्ड ट्रंप साहब के साथ, ये कश्मीर का सौदा कर रहे थे। इनको ये पूछना चाहिए भी तुम्हें ख्वाब आई है कश्मीर का सौदा? अच्छा अगर कश्मीर का सौदा डोनाल्ड ट्रंप ने कर दिया तो बार बार आर्बिट्रेशन की ऑफर किया। उसके बाद मैं इनसे यही क्वेश्चन करूंगा, अगर कश्मीर का सौदा हो चुका है तो ये ह्यूस्टन में इतना बड़ा शो इंडिया ने क्यों किया? मेरा ये क्वेश्चन मार्क है कि कश्मीर हैज बीन सोल्ड, तो उसके बाद बिलियन कर रहे हैं। अब मैं मुझे ये पता है कि इस ह्यूस्टन में इनको समझाने वाली बात है। मैंने एक मैं आपको ये बताऊं, मैं ये समझता हूं कौम किस तरह बनती है, उसका एक फंडामेंटल आपके जरिए मैं बताना चाहता हूं। जब कौम का और फर्द का मकसद एक हो जाता है तो कौमें तब आगे जाती हैं। पाकिस्तानियों का नहीं हो रहा, हिंदुओं का हो गया। हिंदू, अब मैं बताता हूं, ह्यूस्टन में उन्होंने कश्मीर खरीदने की कोशिश की है, उन्होंने एक दिन पहले ह्यूस्टन वाले शो से $25 बिलियन की ह्यूस्टन में एक रिफाइनरी खरीदी है जिसमें 2000 जॉबें 2500 जॉबें क्रिएट होगी डोनाल्ड ट्रंप साहब को खुश करने के लिए। अमेरिकन इंडियंस ने $5 मिलियन इकट्ठा करके उनकी कैंपेन 2020 में जमा कराया उनको उस जगह लेके जाने के लिए। $3 मिलियन उन्होंने स्टेज पे खर्च किया। 2200 वॉलंटियर पूरे अमेरिका से आए हैं अपने जहाजों के खर्चे पे, अपने रहे और उन्होंने वॉलंटियर किया। उनका सियासत का और फर्द का ऑब्जेक्टिव एक हो चुका है। हमारा ऑब्जेक्टिव क्या है? जमहूरियत खतरे में, इस्लाम खतरे में, इस्लाम खतरे में। मौलवी साहब अब फरमाएंगे, मौलाना फजलुर रहमान कहते हैं आजादी ये मार्च है, उनका इस्लाम खतरे में है, पीपल्स पार्टी वालों की जमहूरियत खतरे में। ये सर मी माई सेल्फ एंड माइन, जब तक इससे आगे नहीं निकलोगे कौमें इस तरह नहीं होती। खुदा का मैं बड़ी मुश्किल से मैं किस तरह कहूं, लेकिन नेशनल खुदा रहा, अब अपनी कौमियत को जगाओ, पाकिस्तानी बनो, मुसलमान बनो, अच्छे पाकिस्तानी बनो, वरना सर्वाइव नहीं कर सकोगे। कौमें नेशनल जमहूरी कौमें नेशनलिज्म के बगैर नेशन सर्वाइव नहीं कर सकते। बिल्कुल ठीक कह रहे हैं सर। और इन लोगों को रिजेक्ट करो प्लीज, जिनकी जमहूरियत खतरे में है, जिनका इस्लाम खतरे में। पाकिस्तान मुझे कई दफा लोगों ने पूछा, मुझे कई दफा दोस्तों ने पूछा तार साहब आपकी कौन सी पार्टी है, मैं क्या अमेरिका में मेरी रिपब्लिकन पार्टी है, पाकिस्तान में पाकिस्तानियत मेरी पार्टी है। बिल्कुल ठीक कह रहे हैं सर, पाकिस्तानियत मेरी पार्टी है। जो मेरे पाकिस्तान के लिए बेहतर करेगा मैं उसके साथ खड़ा हूँ, जो मेरे पाकिस्तान के लिए गलत करेगा मैं उसको मैं बुरा भला कहूंगा। मैं कर तो कुछ नहीं सकता अल्टीमेटली, मैं अमेरिकन पाकिस्तानी, लेकिन मैं बुरे को बुरा तो कहूँ, कम से कम बुरा तो बुरा कहना चाहिए। बिल्कुल ठीक है सर, ये और फरमान है हमारा मजहब, ये कहता है कि बुरे को बुरा कहो, ये ना कहो जी कोई लांदे साण ते खांदे साण, मादरे मिलत ते खांदे पे सब तो बड़ी गल सोचने वाली गल, मैं खास करके कहूंगा
ਮਾਦਰ ਮਿਲਤ ਖਾਰੇ ਜਿਹੜੀ ਪਹਿਲਾਂ ਹੀ ਭੈੜੀ ਹਾਲਤ ਹੈ ਉਹਦੇ ਗੋਡੇ ਰਹਿ ਗਏ ਉਹਦੇ ਗਲ ਕੱਪੜਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਹੁਣ ਉਹਦੇ ਚ ਹੋਰ ਪਤਾ ਨੀ ਕੀ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੁਣ ਫਿਰ ਚੱਕਰ ਲਾ ਰਹੇ ਨੇ ਉੱਤੇ ਉੱਡ ਰਹੇ ਨੇ ਹੁਣ ਫਿਰ ਥੱਲੇ ਗਿਰਝਾਰ ਪੈਣਗੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਪਤਾ ਨੀ ਅੱਲਾ ਜਾਣਦਾ ਹੈ ਔਰ ਸਮਝ ਮੇਰੀ ਸਮਝ ਤੋਂ ਬਾਹਰ ਖੁਦਾ ਦਾ ਜਾਏ ਕਿ ਕਫਨ ਕੇ ਜੇਬ ਨਹੀਂ ਹੈ ਯਾਰ ਹਥੌੜਾ ਕਰੋ ਹਥੌੜਾ سر اب مولانا فضل الرحمان صاحب آزادی مارچ کے لیے تیار ہیں اسلام آباد آنے کے لیے کہ بھائی عمران خان نے کشمیر کا سودا کر دیا ہم اس کی حکومت کو گرائیں گے ساتھ وہ جو فنڈ اکٹھا کر رہے ہیں وہ تحفظ نموس رسالت کے نام پہ اکٹھا کر رہے ہیں سر یہ میں دیکھیے ٹریجڈی ہے نا میں اس کا میں کیا کروں گی بس لوگوں کو انہوں نے ڈرامہ تو پیش کرنا ہے نا انہوں نے کہنا بتانا ہے لوگوں کو کس طرح بتائیں گے اسلام خطرے میں اب وہ دیکھیں نا وہ آزادی مارچ پہ تو نہیں آئے گا انہوں نے کہنا کہ حالانکہ اس کا اس نے موتی پروئے ہیں آ کے یہاں یونائیٹڈ نیشنز پہ جس کو یہ ابھی تک سارے کہتے تھے یہ یہودیوں کا ایجنٹ ہے یہودیوں کا ایجنٹ ہے بالکل اسلامک دنیا کا لیڈر بن کے اس نے ساری باتیں کی ہو سکتا ہے میں اتنی باتیں نہ کر پاتا وہاں جو وہ جو کر گیا فضل الرحمان کو چاہیے اس کی سپیچ کو دو تین دفعہ سنے تو اس کو حیا کرے کچھ کہ وہ ناموس رسالت کا وہ سوچ بھی نہیں سکتا اور دوسرا یہ ہے کہ جو وہ کہہ گیا فضل الرحمان صاحب کی آگے پانچ نسلیں نہیں کہہ سکیں گے لیکن سر وہ سپیچ تو انگلش میں اب مولانا فضل الرحمان صاحب کو اتنے انگلش تو ویسے نہیں آتے ان کو نہیں بول سکتے نا اس کی وجہ ہے آپ کے اسلام سے عشق ہونا ضروری ہے آپ کے پاس جرت ہونا ضروری ہے یہ تو چوڑیاں کھانے والے مولوی سر بالکل ٹھیک ہے اچھا سر ایک چیز اور بھی کلیئر کیجیے گا بلکہ ہمارے ویورز کو بتائیے گا کہ جو ملیحہ لودھی کے سر جو ہٹانے کے پیچھے کیا اثر ہوئی اس کے پیچھے کئی چیزیں تھیں سب سے جو میں میری نظر میں مجھے جب میں نے آئی ایس دیم اور انہوں نے کیا امریکنز کو بتایا پاکستانی گورنمنٹ میں اس میں انہوں نے یہی بتایا کہ شی واز آن ایکسٹینشن ایکسٹینشن پہ تھی تین سال ان کے پورے ہو چکے تھے پچھلی دفعہ ایک سال ان کی ایکسٹینشن تھی ہم نے ملیحہ لودھی کو اس ایکسٹینشن اس کی آگے نہیں کی اور خود ملیحہ لودھی نے ریکویسٹ کی ہے کہ مجھے آئی شوڈ بی ریلیو دس از ریکویسٹ کی ہے سر اس نے خود ریکویسٹ کی ہے کہ میں آگے ایکسٹینشن آگے نہیں لینا چاہتی تو میں انتظار کر رہی تھی اس کا یونائٹڈ نیشن جنرل اسمبلی کے اجلاس کا یہ ہو گیا اب پلیز لیٹ می گو انہوں نے یہ دس از وٹ دا گورنمنٹ دس از دا گورنمنٹ اسٹینڈ اب اس پہ پاکستان میں بڑی اسپیکولیشن بڑے رومرز ہیں سارا کچھ اس میں الٹیمیٹلی اس طرح خان صاحب کا گھنٹہ دو گھنٹے جہاز آگے پیچھے ہوا ہے اس کے کئی رومرز آئے ہیں اس کے بیڈ ڈیٹیل مجھے تو خود نہیں پتا کہ کیا وجہ میرے حساب سے تو اس کا نیویگیشن سسٹم نہیں کام کر رہا تھا جہاز کا اینڈ اٹ کیم بیک لیکن پاکستان میں وہ کہتے ہیں کہ اس کے پیچھے کئی اور عوامل تھے لیکن میرے خیال میں تو میں جو سمجھتا ہوں کہ واقعی دے وز ایشو بھی دیر میں کیونکہ سر یہ ابھی آپ سے ہم نے کوئسچن پوچھنا بھی تھا تو آپ نے اس کا جواب بھی دے دیا کہ یہ جو جہاز کی میں خرابی ہوئی ہے تو پاکستان میں تو اس کے حوالے سے کئی رومرز چل رہے ہیں کہ کوئی کہتے ہیں اس کے پیچھے سازش تھی کچھ کہہ رہے ہیں اس میں فنی خرابی تھی تو ہم نے کہا چلو آپ ہمیں اس صحیح طریقے سے آگاہ کریں گے اگر آپ کے پاس کوئی خبر ہو اس حوالے سے کیونکہ آپ وہاں پر موجود تھے تو اس کے پیچھے کیا کوئی سازش تھی یا پھر کوئی اس میں واقعی کوئی فنی خرابی نہیں میرے خیال میں کوئی سازش نہیں تھی کیونکہ یہاں پہ جو جہاز ہوتے ہیں میں نے خود دیکھا ہے اس میں کہ ان کی صورتحال کیا ہوتی ہے جب جہاز لینڈ کر جاتا ہے تو وہ ان کی جو ساری سیکیورٹی ہوتی ہے وہ امریکن ہوتی ہے اوکے اور زیادہ تر ان کو وہ وہیں لا کے کھڑا کرتے ہیں جہاں امریکن پریزیڈنٹ کا جہاز کھڑا ہو اور ان پہ ان کی ذمہ داری ہوتی ہے ان کو واچ کرنا اور سارا کچھ تو وہ اگر پاکستانی کو ہوتے آگے پیچھے تو شاید میں ڈبل مائنڈیڈ ہوتا لیکن مجھے پتا یہ فول پروف سیکیورٹی ہے اور ان کے لیے ویسا ایشو نہیں تھا وہ ٹیکنیکل ایشو ہی ہوگا اس کا میں اس میں میرا خیال میں سوچ نہیں سکتا کہ اس میں کوئی اس طرح کی کوئی شرارت یا اس طرح کی کوئی کانسپریسی تھیوری ہوگی میرے خیال میں نہیں ہے میرے خیال میں اس کو نیویگیشن کا اوریجنل پرابلم تھا اور اس دوسرے دن خاصا بینٹ ان کمرشل ایئر لائنر میرے خیال میں سر تھینک یو سو مچ سر آپ نے ہمیں بہت زیادہ وقت دیا اپنی مصروفیت سے وقت نکالا سر میں آپ کا مشکور ہوں آپ نے مجھے ٹائم دیا میں آپ کے دیکھنے والا میں کہوں گا کہ پلیز آئیں سارے مل کے پاکستان کو بچائیں آئیں سارے مل کے پاکستان کے لیے کچھ کریں آئیں کشمیریوں کے لیے دعائیں مانگیں کشمیر کے لیے سوچیں اس کے بارے میں میری یہ ہمبل ریکویسٹ ہوگی اور میں پھر دوبارہ انشاءاللہ آپ کے جس طرح بھی کچھ سرکمسٹانسز ہوتے ہیں امریکن لیول پہ آئی وڈ لو ٹو کم یو آر جسٹ لائک مائی ینگر بردر اور آپ کے سب دیکھنے والوں کو میری طرف سے دلی دعائیں اللہ تعالیٰ آپ سب کو خوش رکھے کامیاب کرے پاکستان زندہ باد آمین پاکستان زندہ باد سر تھینک یو سو مچ تو ناظرین یہ ساجد تارر صاحب ہمیں بتا رہے تھے کہ آپ پاکستانی بن کر سوچیں ہمیشہ پاکستان کے لیے سوچیں اور ایک چیز بڑی کلیئر ہے کہ عمران خان کے بارے میں جو ایک رومر
पैदा किए जा रहे हैं, रूमर्स उड़ाए जा रहे हैं कि इमरान खान ने कश्मीर का सौदा कर दिया है, वहां जाके इमरान खान ने पाकिस्तान को बेच दिया, पाकिस्तान कश्मीर के कश्मीरियों के खून का सौदा किया है। तो ऐसा कुछ भी नहीं है, ये सिर्फ अपोजिशन की अपनी मंशा हो सकती है, उनके अपने ख्याल हो सकता है, लेकिन इमरान खान के जो वहां पे जज्बात थे, वहां इमरान खान ने जिस तरीके से मुकदमा लड़ा, तो साजिद तारर साहब के मुताबिक ऐसा मुकदमा कोई भी नहीं लड़ सकता। तो मुझे और साजिद साहब को दीजिए इजाजत, अल्लाह हाफिज़। जज़ाकअल्लाह।